अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तमाम उम्मत मुस्लिमा को ज़िलहज का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला हम सब को इस अहम फ़रीज़ा को अदा करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। मेरा ये पूरा वीक काफ़ी बिज़ी गुज़रा। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ अपने लाइफ के उस एक्सपीरियंस को शेयर करूँगी जिसने मेरी लाइफ को बदल के रख दिया। सबकी लाइफ में कोई ना कोई आजमाइश या फिर अप्स एंड डाउन आते रहते हैं। इसी तरह मेरी लाइफ में भी एक ऐसी आजमाइश आई जिसमें से अल्लाह ताला ने मुझे बहुत ही खुश उसलूबी से निकाल दिया। शादी के 8 साल बाद अल्लाह ताला ने बहुत ही दुआओं और मन्नतों के बाद मुझे औलाद की नेमत से नवाजा। इस पीरियड के दौरान ही मुझे पता चला कि मेरी किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहे। एनीवे काफ़ी सीरियस और सीवियर पीरियड ये गुज़रा और अल्लाह ताला ने मुझे बहुत ही प्यारा सा बेटा नवाजा। और उसके बाद मेरा प्रॉपर ट्रीटमेंट शुरू हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में हम बैठे हैं कि यहाँ पे ट्रीटमेंट बहुत अच्छा होता है और डॉक्टर वगैरह ख़ुद ही अपनी अपॉइंटमेंट सेट कर लेते हैं और मेरा रेगुलर चेकअप होने लगा। ट्रीटमेंट चलता रहा मेरा। आखिरकार एक दिन ऐसा आया कि डॉक्टर ने कहा कि अब मेरे किडनी फेलियर की तरफ चले गए हैं और मेरा अब डायलिसिस शुरू होगा। 1 महीना पहले उन्होंने मेरा बाजू का शांट का ऑपरेट किया क्योंकि तैयारी करनी थी डायलिसिस की। मेरी बाजू थोड़ी पतली थी, मैंने बाजू में ही करवाने थे। और उसके बाद मेरा बेटा भी 10 साल का था तो मेरे डायलिसिस स्टार्ट हो गए। स्टार्ट में मुझे भी बहुत ज़्यादा शॉक लगा एकदम से। मैंने सोचा चलो 2-4 बार डायलिसिस होंगे या 1-2 महीना होंगे, उसके बाद मैं ठीक हो जाऊंगी। लेकिन ये मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि डायलिसिस तो फॉर एवर के लिए होते हैं जब तक कि आपका ट्रांसप्लांट ना हो जाए। मेरे वीक में 3 बार डायलिसिस हो रहे थे, ट्यूसडे को और थर्सडे को, उसके बाद सैटरडे को। तकरीबन 1 मंथ लगा था मेरी बॉडी को यूज़ टू होते हुए, क्योंकि स्टार्ट में एकदम से सूट नहीं करता और कंडीशन बहुत अजीब सी होती है। उसके बाद मेरे हस्बैंड ने, मेरे डॉक्टर ने मुझे बहुत इनकरेज किया और मैंने अपने आप को एकदम से स्टैंड कर लिया। 4.5 आवर का ये सारा प्रोसीजर होता था डायलिसिस का। पूरी बॉडी का मेरा ब्लड जो था वो मशीन के ज़रिए वॉश होके दोबारा मेरी बॉडी में दाखिल होता था और पूरा टाइम मुझे ऐसे लगता था जैसे मेरे बॉडी के अंदर एक कोई मशीन चल रही है। और जब मैं फ़ारिग होके घर आने के लिए तैयार होती थी तो मेरा सर शदीद दर्द से फट रहा होता था और मेरे जिस्म में बहुत थकावट होती थी। एनीवे अल्लाह ताला ने मुझे इतनी हिम्मत और इतना सब्र दिया कि अल्लाह ताला की मदद से मैंने अपने आप को हिम्मत में लाई और स्टैंड किया अपने आप को। मैंने अपनी बीमारी को बिल्कुल ऊपर तारी नहीं होने दिया, क्योंकि मेरा बेटा छोटा था तो वो क्या सोचता कि मामा कहाँ जाती हैं, हॉस्पिटल जाती हैं, तो इस तरह से उस पर भी बुरा असर पड़ना था। तो मैं घर आके वैसे ही बिल्कुल जैसे नॉर्मल मदर्स ट्रीट करती हैं, मैंने ऐसे ही करना। अपने घर का सारा काम 1 to 12 मॉर्निंग से लेके आमिर तक, रात तक तमाम ड्यूटी मैंने देनी। मेरे घर में शुरू से ही गेस्ट आते थे बहुत, महीने में 2-3 बार आ जाते हैं और यही रूटीन है अभी तक। मैंने गेस्ट को भी अटेंड करना, दावतें भी करनी, ईद त्यौहार और सालगिरह वगैरह ये सब मैंने ऐसे ही करना जैसे कि मैं पहले करती थी। और ये सिर्फ़ अल्लाह ताला की मदद से होता था। मैं सुबह 5 बजे उठती थी और अपने हस्बैंड का, अपने बेटे का ब्रेकफास्ट बना के उसके बाद ख़ुद तैयारी करती थी। 6 o'clock 6:30 पे मेरी गाड़ी आ जाती थी हॉस्पिटल से मुझे पिक करने के लिए और मैं तैयार होके सारी चीज़ें रेडी करके और मैं चली जाती थी। मेरी कोशिश होती थी कि मेरे बेटे के स्कूल से आने से पहले मैं वापस घर आ जाऊं, ताकि उसे महसूस ना हो कि मेरी मामा भी घर नहीं आई, तो इसलिए मैं उसे घर में ही मिलूं। घर आके मैं 1 आवर बस रेस्ट करती थी, उसके बाद मैं उठ जाती थी और अपने हस्बैंड और बेटे के आने से पहले वैसे रूटीन में खाना वाना गरम करना, 1 दिन पहले मैं खाना बना लेती थी। मैंने इस तरह से अपनी लाइफ को मैनेज किया और अपने कामों को सबको, ताकि जब मैं डायलिसिस से आऊँ तो मुझे फ़ौरन किचन में ना खड़ा होना पड़े और मेरा खाना तैयार हो। और अपनी होम क्लीनिंग वगैरह भी मैं 1 दिन पहले सारी कर लेती थी। इसलिए मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा तमाम पीरियड के दौरान कि मुझे कुछ मुश्किल लग रहा है।
تو کئی دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ میری عید جو ہوتی تھی وہ بھی ڈائلسس والے دن آ جاتی تھی، اور میں ڈائلسس کروا کے آ کے اور ساری تیاری عید کی کرتی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کو کی بنوا کے دی ہوئی تھی کہ اگر کبھی میں لیٹ ہو جاؤں تو آپ نے آ کے دروازہ کھول کے جا کے اندر گھر میں بیٹھ جانا ہے۔ اور اس کو اکیلے پہلے ڈر لگتا تھا، چھوٹا تھا نا، تو کئی دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ میں آتی تھی، میرے ہسبینڈ ابھی کام پہ ہوتے تھے، تو میرا بیٹا دروازے کے باہر کھڑا ہوتا تھا، اتنا معصوم سا مجھے اس پہ پیار آتا تھا۔ اینی وے اللہ تعالیٰ نے اسے بھی بڑی ہمت دی اور بہت ہی صبر سے اس نے ٹائم گزارا۔ میرا بیٹا بھی بڑا بہادر ہو گیا ان سارے حالات کے ساتھ چل چل کے۔ پھر اسی طرح 7 سال میرے ڈائلسس ہوتے رہے، اور یہ 7 سال کا پیریڈ میں نے ایسے ہی گزارا۔ اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا، نمازیں پڑھی باقاعدگی سے، جو بچپن سے میری عادت ہے۔ نماز قرآن میں نے کبھی نہیں چھوڑا، اس میں نہیں میں کمپرومائز کرتی، اور اللہ ہی سب کی مدد کرنے والا ہوتا ہے۔ ابھی 7 سال میں 1 مہینہ باقی تھا۔ 7واں سال جب شروع ہوا تو اکتوبر میں مجھے 7 سال ہونے تھے، سپٹمبر میں مجھے کال آ گئی۔ ڈائلسس کے دوسرے سال میں نے رجسٹریشن کروا دی تھی ٹرانسپلانٹ کے لیے، اور ڈاکٹر نے کہا تھا کہ 2 سے 8 سال تک آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، اور کسی وقت بھی آپ کی لک ہوگی تو آپ کو ڈونر مل جائے گا، آپ کا ٹرانسپلانٹ کے لیے ہم کال کر دیں گے، آپ ریڈی رہیں۔ اور پھر سپٹمبر میں مجھے جب 7واں سال تھا تو مجھے رات کو ایک دم سے کال آئی، اور انہوں نے کہا کہ بھی آپ کا ٹرانسپلانٹ ہوگا تو فوراً سے آ جائیں آپ۔ وہ میرے لیے بہت ہی سرپرائزنگ سی کال تھی، اور میں اس دن اتنا شاکڈ ہوئی، اتنا خوشی کے ایکسائٹیڈ تھی میں کہ میرا بلڈ پریشر ایک دم سے ہائی ہو گیا، اور اللہ کا اتنا شکر ادا کیا۔ بہرحال میں رات کو ہی جلدی جلدی میں نے اپنا بیگ تیار پہلے سے ہی رکھا ہوا تھا، کیونکہ ڈاکٹر کہہ رہے تھے کسی وقت بھی آپ کو کال آ سکتی ہے۔ اور پھر میں ہاسپٹل چلی گئی رات کے 11 بجے، اور اگلے دن صبح ہی میرا سپٹمبر میں آپریٹ ہو گیا اور میرا ٹرانسپلانٹ ہو گیا، اور الحمدللہ میری باڈی کے ساتھ سوٹ بھی کر گیا۔ تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں۔ اب مجھے اس اکتوبر میں 2 سال ہو جائیں گے میرے ٹرانسپلانٹ کو۔ 2022 میں سپٹمبر میں میرا ٹرانسپلانٹ ہوا ہے، اور اب میں الحمدللہ ماشاءاللہ سے ایک دم فٹ ہوں۔ میرا ریگولر چیک اپ ہوتا ہے، میں اسی ہاسپٹل میں جاتی ہوں چیک اپ کے لیے، اور یہ ہاسپٹل میرے لیے بہت لکی ہے۔ یہاں مجھے بہت بڑی بڑی خوشیاں ملی، میرا بیٹا بھی ادھر ہی پیدا ہوا، اور پھر میرا ٹرانسپلانٹ بھی ادھر ہی ہوا، اور میں اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے۔ میں یہ ایکسپیرینس اس لیے شیئر کر رہی ہوں کہ شاید کوئی ایسے لوگ جن کا جو کڈنی کے اس سفر سے گزر رہے ہوں تو چلو میری ویڈیو دیکھیں یا سنیں تو موٹیویٹ ہوں وہ، اور ان کو بھی ہمت ملے، ان کو بھی حوصلہ ملے، اور صبر سے اپنا ٹائم گزاریں۔ جتنے بھی بیمار ہیں میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو شفا عطا کرے، اور جتنے کڈنی کے مریض ہیں جن کے ڈائلسس چل رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے، صبر دے، حوصلہ دے، اور وہ اپنا یہ تمام پیریڈ اللہ تعالیٰ کی ایسے دعائیں مانگتے ہوئے گزارے۔ تو بس اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتری کرتا ہے۔ میں سوچتی ہوں کہ جس طرح میں نے یہ ٹائم گزارا، اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں سب لوگوں کو یہی میسیج دوں کہ کبھی بھی بیماری سے گھبرانا نہیں ہے، اللہ کے اوپر پورا بھروسہ رکھنا ہے اور یقین رکھنا ہے، اور وہی سب کچھ کرنے والا ہے۔ میرا تو مکمل ایمان ہے اللہ پر، اور اللہ تعالیٰ سب کو صحت دے، تندرستی دے۔ اب میرا بیٹا 18 سال کا ہو چکا ہے، آپ دیکھتے ہوں گے میری ویڈیوز میں، اور میں الحمدللہ ایک دم سے فٹ ہوں۔ اپنے باہر کے کام بلکہ جہاں بھی جانا ہوتا ہے میں جاتی ہوں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، یا اکیلے بھی مجھے جانا ہوتا ہے تو گروسری کرنا، ڈاکٹرز بھی جانا، میں ایک دم سے فٹ ہوں الحمدللہ۔ میں بہت ہی مطمئن ہوں، خوش ہوں، اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں۔ تو یہ تو تھی میری یہ لائف کی آزمائش جس میں سے اللہ تعالیٰ نے مجھے نکالا۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور سب کو صحت تندرستی دے۔ بس یہ تھا میرا ویلاگ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے پھر، اللہ حافظ۔